बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करोड़ों दुरूद व सलाम मुहम्मद व आले मुहम्मद पर सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला तमाम मुसलमानों के सगीरा व कबीरा गुनाह मुआफ़ फरमाए और जो लोग बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं उनको रिज़्क़ हलाल अता फरमाए। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए बुरी रूह का सफ़र आलम बरज़ख उसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस लेकर आया हूँ। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब काफिर की दुनिया छोड़कर आखिरत की तरफ जाने का वक्त होता है तो उसके पास आसमान से सख्त गीर, सख्त कलाम, स्याह फाम फरिश्ते आते हैं। इनके हमरा जहन्नम का टाट होता है। वो मैयत के करीब तहत नज़र बैठ जाते हैं। फिर मलकल मौत आता है और काफिर के सरहाने बैठकर कहता है, ए नापाक खबीस रूह, अल्लाह की नाराज़गी और इसके गज़ब की तरफ चल। ये सुनकर रूह जिस्म में इधर उधर छिपने के लिए भागने लगती है। जैसे मलकुल मौत इसे खींचता है, जिस तरह भीगे हुए ऊन से ज़्यादा फनी वाला आंकड़ा खींचा जाता है। अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह इस अज़ाब से हमको बचाना। शिद्दत आलम से इसकी रगें और पट्टे कटकर रूह के साथ निकल जाते हैं। इस वक्त आसमान और ज़मीन के दरमियान और आसमान पर मौजूद फरिश्ते इस पर लानत भेजते हैं। आसमान के सारे दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। तमाम दरवाज़ों पर हाज़िर मलाइका अपनी तरफ से इस रूह के ऊपर न चढ़ने की अल्लाह से दुआ करते हैं। मलकुल मौत जैसे ही रूह कब्ज़ करता है, हमरा फरिश्ते पलक झपकने से पहले इसे ले लेते हैं और साथ लाए हुए टाट में इसे लपेट लेते हैं। रोए ज़मीन पर मौजूदा सबसे बदतरीन मतफन लाश की इससे बदबू निकलती है। अस्तग़फिरुल्लाह। फिर वो इसे लेकर ऊपर चढ़ते हैं। फरिश्तों के जिस ग्रोह से इनका गुज़रा होता है वो सब यही कहते हैं, इस कदर बुरी रूह किसकी है? जवाब में बद से बदतर नाम और वालदियत बताते हैं जिससे दुनिया में इसे पुकारा जाता था, यहाँ तक कि इस रूह को लेकर आसमान दुनिया पर पहुँच जाते हैं, लेकिन नहीं खोला जाता है इसके लिए आसमान। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा की तलावत की, इनके लिए ना तो आसमान के दरवाज़े खोले जाएंगे और ना ही वो जन्नत में दाखिल हो सकेंगे, हत्ता के ऊँट सुई के नाके में दाखिल हो जाए। अल्लाह अकबर। इस वक्त इरशाद बारी ताला होता है, मेरे बंदे का नामा इमाल ज़मीन की निचली तह में मौजूद सजीन में लिख दो और इसकी रूह को ज़मीन पर वापस कर दो, क्योंकि मेरा इनसे वादा है कि मैंने इन्हें इसी ज़मीन से पैदा किया है और इसी में इन्हें वापस करेंगे और दोबारा इसी से हम निकालेंगे। फिर इसकी रूह ज़मीन पर झट कर फेंक दी जाती है। अल्लाह अकबर। जो जाकर इसके जिस्म में गिरती है। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक और आयत की तलावत फरमाई, सूरतुल हज की। जिस शख्स ने अल्लाह के साथ किसी को शरीक बनाया तो वो ऐसे ही जैसे आसमान से गिरे, फिर इसे परिंदा उछले या हवा इसे किसी दूर दराज मकाम में फेंक दे। अब इसकी रूह इसके जिस्म में वापस कर दी जाती है। तदफीन के बाद वापस होने वालों के जूतों की वो छाप सुनता है और फिर इसके पास दो सख्त डांटने वाले फरिश्ते आते हैं।
اور اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب میں کہتا ہے ہا ہا ہا، ہائے افسوس نہیں جانتا۔ پھر وہ سوال کرتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے ہا ہا ہا، افسوس میں نہیں جانتا۔ پھر فرشتے سوال کرتے ہیں تمہارا اس آدمی کے بارے میں کیا خیال ہے جنہیں تمہارے درمیان مبعوث کیا گیا تھا؟ تو وہ آپ کا نام نہیں بتا سکے گا۔ کہا جائے گا کیا وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے؟ ہا ہا، افسوس میں نہیں جانتا۔ لوگوں کو یہی کہتے ہوئے سنا ہے۔ اس سے کہا جائے گا نہ ہو تو نہ بذات خود جانا اور نہ جاننے والے کی تباہ کی۔ پھر آسمان سے منادی آواز دے گا اس نے جھوٹ کہا، اس کے لیے جہنم کا بستر بچھا دو۔ اللہ اکبر۔ اور اس کے لیے جہنم کا ایک دروازہ کھول دو۔ دروازہ کھلتے ہی جہنم کی گرمی اور زہریلی ہوائیں قبر میں آنے لگتی ہیں، اور اس کی قبر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں باہم گھس جاتی ہیں، یعنی کہ پسلیوں میں پسلیاں گھس جاتی ہیں۔ پھر اس کے پاس ایک بدصورت ڈرونی شکل والا بد لباس شخص نمودار ہوتا ہے، جس کے بدن سے سڑی ہوئی بدبو نکلتی ہے۔ میت سے کہتا ہے تجھے بری بشارت ہو، یہ وہی دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ مردہ کہے گا اللہ تجھے بری بشارت سے بتا تو کون ہے؟ تیرا چہرہ ہی برائی و خوف کا آئینہ دار ہے۔ وہ کہتا ہے میں تیرا برا عمل ہوں، اللہ کی قسم میں نے ہمیشہ تجھے اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں سست اور اس کی نافرمانی میں چست پایا، جس کا اللہ نے آج تجھے برا بدلہ دیا ہے۔ پھر اس پر ایک گونگا، بہرا اور اندھا فرشتہ مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اس کے ہاتھ میں لوہے کا ایک گھن ہوتا ہے، جس سے اگر کسی پہاڑ پر مار دیا جائے تو وہ مٹی ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ فرشتہ اسے مارتا ہے جس سے وہ مٹی ہو جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اسے پہلے کی حالت میں لٹا دیتا ہے۔ فرشتہ دوبارہ اسے مارتا ہے، شدت کرب سے وہ ایسی چیخ مارتا ہے جس سے انسانوں اور جناتوں کو چھوڑ کر دنیا کی ہر مخلوق سنتی ہے۔ پھر اس کی قبر میں جہنم کا ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کا بستر بچھا دیا جاتا ہے۔ اس وقت مردہ کہتا ہے اے رب کریم قیامت قائم نہ کر، اللہ تبارک تعالی ہمیں ایسی موت سے بچائے، ہماری زندگی اور آخرت ایمان پر ہو، ہمیں مرنے کے ٹائم کلمہ نصیب عطا فرمائے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، یہ روح کا زمین و آسمان کے درمیان کا عظیم سفر تھا۔ میرے عزیز دوستو، اب ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ میری روح کا سفر کیسے ہوگا، کس طرح کے فرشتے ہمارا استقبال کریں گے، دوران سفر ہمیں کس نام سے پکارا جائے گا، قبر میں آزمائش کے وقت ہماری کیا حالت ہوگی، عالم برزخ میں ہمیں کیا ملے گا، کیا ہم عذاب پانے والوں میں ہوں گے یا آرام۔ محترم بھائیوں، بے شک ہر مسلمان اللہ کے عذاب سے نجات اور اس کی خوشنودی کی امید رکھتا ہے، لیکن انسان اگر تھوڑی دیر کے لیے اپنے نفس کا محاسبہ کر لے تو بات واضح ہو جائے گی کہ اس کی کیا حالت ہے، یعنی نیک اعمال کر رہا ہے یا برے اعمال۔ اللہ تبارک تعالی میرا یہ حدیث آپ تک پہنچانا قبول و منظور فرمائے۔ اس حدیث کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس حدیث کو سن کر اس پر عمل کر سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔